नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं। मारूफ़ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया अदा करते हुए उनका पुरतपा खैर मक़दम करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं। नाज़रीन, राह नजात में हमारा आज का मौज़ू है रमज़ान में शैतानी हमलों से कैसे बचें। हज़रात, माह मुबारक रमज़ान की आमद हो रही है और इस मुक़द्दस महीने को खुश आमदीद कहने के लिए हम सभी बेताब हैं, बेकरार हैं, बड़ी बेकरारी से उसका इंतज़ार कर रहे हैं। चंद दिनों का फ़ासला और बाकी है और उसके बाद माह मुक़द्दस रमज़ान हमारे साथ होगा। रमज़ान का इस्तक़बाल करने की तमाम तर तैयारियाँ हम शुरू कर देते हैं और शुरू हो गई हैं और हों भी क्यों ना हज़रात, ये माह मुक़द्दस रमज़ान है जिसमें हम रोज़ों का अहतमाम करते हैं, तमाम फ़र्ज़ व नफिल इबादात का हमें अहतमाम किया करते हैं, बुराइयों से हम तौबा किया करते हैं, अच्छाइयों की तरफ गामज़न हुआ करते हैं। और इस मुबारक महीने में अल्लाह हमारे रिज़्क़ में बरकत किया करते हैं, हमारे दस्तरख़्वान को कुशादा कर दिया करते हैं। यानी ये वो मुबारक महीना है जिसमें रूहानी कैफियत हम सभी पतारी होती है। लेकिन बावजूद इन तमाम बातों के कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें परेशान किया करती हैं। शैतान को इस माह मुबारक में बंद कर दिया जाता है, लेकिन शैतानी हमले फिर भी हम पर लगातार जारी रहते हैं। तो शैतानी हमले किस तरह से हमें मुतासिर कर सकते हैं? अपनी बात का आगाज़ हम यहीं से करते हैं मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, किस तरह से ये शैतानी हमले हमें मुतासिर करते हैं? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हजरात, बहुत सारे हजरात जानते होंगे कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रमज़ान में शैतानों को कैद कर दिया जाता है। जी जी। तो जब शैतान कैद हो जाता है फिर भी शैतानी हरकतें बहुत सारी लोगों के दरमियान मौजूद होती हैं, गलत हरकतें फिर भी जारी रहती हैं। कितने लोग ऐसे होते हैं कि उनके लिए रमज़ान गैर रमज़ान बराबर होता है। 15 और 10 दिन गुजर चुके होते हैं रमज़ान के और फिर कभी जिक्र आता है तो आदमी पूछता है रमज़ान शुरू हो गए जी। यानी इतना बेखबर है वो, तो कितना उसके ऊपर शैतानी कब्जा हो चुका है। उसकी वजह असल में यह है कि सारी शरारतें जो हैं वो शैतान ही नहीं कराता। हमारा नफ्स जो शैतान का साथी बन चुका होता है, जो नफ्से अम्मारा है, जिसका हम अब से पहले जिक्र कर चुके हैं, वो शैतान का अड्डा है हमारे जिस्म के अंदर जी। वो उसके ऊपर इतना असर डाल चुका होता है 11 महीनों में कि अब शैतान चाहे कैद भी हो जाए लेकिन वो अपनी कार्रवाइयाँ उसकी चलती रहती हैं। जैसे साइकिल सवार जो है कुछ देर तक पैडल मारने के बाद फिर पैडल रोक देता है लेकिन साइकिल फिर भी चलती रहती है जी। वो किस लिए चलती है कि वो पहले जो इसने पैडल मारे हैं उसकी वजह से ये पहिए हरकत में आ चुके हैं जी। अब वो काफ़ी देर वो चलते रहेंगे। इसी तरीके से 11 महीने तक हमारी साइकिल जो शैतान ने चलाई है उसके नतीजे में हम इस तरह से रवां हो चुके हैं कि शैतान को चाहे कैद कर दो लेकिन 1 महीने तकरीबन हमारी गाड़ी गंदगी की तरफ चलती ही रहती है जी। उसके अलावा बाज़ हदीसों से ये मालूम होता है कि उसमें मरदतुश शयातीन गिरफ्तार किए जाते हैं, यानी शैतानों में जो ज़्यादा सरकश शयातीन हैं उनको कैद कर दिया जाता है। छोटे मोटे शयातीन फिर भी अपनी कार्रवाइयों में लगे रहते हैं। इसलिए ये भी मतलब हो सकता है उसका कि शैतानी हरकतें फिर भी जारी रहती हैं। हम इन हमलों का शिकार कैसे हो जाते हैं, क्यों हो जाते हैं? एक मोमिन से तो ये उम्मीद की जाती है कि वो नेक रास्ते पर चल रहा है, तमाम तर इबादात कर रहा है, अल्लाह से डर कर रह रहा है, तो फिर किस तरह से ये हमले मुमकिन है? देखिए, होता यह है कि शैतान मोमिन से तवक्को तो यही होनी चाहिए, लेकिन मोमिन सब बराबर नहीं होते जी जी जी। कुछ मोमिन वो हैं जिन्होंने साल भर अपनी लगाम शैतान के हाथ में दिए रखी थी। अब वो शैतान चाहे ना काम करे अपना, लेकिन ये उसने जिस रास्ते पर उसे चला दिया है उस पर चलता रहता है। फिर रमज़ान में भी आदमी की पुरानी गफलतें, छोटे मोटे शयातीन, माहौल की गंदगी, दूसरे ये कि शयातीन जिनके हक में बंद हुए हैं वो बंद हो गए हैं, लेकिन कुछ लोग वो हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का रुख ही दूसरा बना रखा है। आपने मोमिन का लफ्ज़ कहा है, मोमिन बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन आदमी सही तौर पर ईमान वाला होता नहीं है। ईमान का जितना हिस्सा अपने अंदर हमने बसाया है उसकी बरकतें हमें हासिल होती हैं। रमज़ान मुबारक जो है उसके अंदर ख़ास तौर पर अपने आप को बचाने के लिए ज़रूरी है कि रमज़ान के माहौल से
رمضان میں جو مسجدوں کا ماحول ہے، رمضان میں جو نیک لوگوں کا ماحول ہے، رمضان کے اخیر میں جو اعتکاف کا ماحول ہے، اس سے آدمی اپنے آپ کو متاثر کرے۔ ایک آدمی فرض کیجئے اتنی فرصت اسے نہیں ہے کہ 10 دن کے لیے مسجد میں اعتکاف میں بیٹھ جائے، لیکن کم از کم وہ اتنا کر سکتا ہے کہ شام کو جب اپنی ڈیوٹی سے آیا ہے، اپنی دکان سے آیا ہے اور مغرب کی نماز کے لیے گیا ہے تو وہاں کچھ دیر وہاں بیٹھ جائے مسجد میں۔ مسجد کا ماحول بذات خود بہت ہی مؤثر چیز ہے۔ بے شک بے شک۔ حضرت جبریل علیہ السلام ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تشریف لائے تو آپ نے ان سے پوچھا کہ سب سے اچھی جگہ کون سی ہے روئے زمین پر، اور سب سے بری جگہ کون سی ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا کہ مجھے معلوم نہیں ہے، میں معلوم کروں گا۔ پھر انہوں نے وہیں بیٹھے بیٹھے روحانی طور پر رابطہ قائم کیا عالم بالا سے، رب العالمین سے۔ تو انہوں نے اس کا جواب تو بعد میں دیا، لیکن انہوں نے ایک عجیب بات کہی۔ علامہ طیبی جو صاحب مشکات کے استاد ہیں اور مشکات کی شرح بھی انہوں نے لکھی ہے، انہوں نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ جبریل علیہ السلام نے ایک بات کہی کہ میں نے آج ایک ایسی کیفیت پائی اور اللہ رب العالمین سے نزدیک ہونے کا ایک ایسا تجربہ کیا ہے جو میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں کیا تھا۔ یعنی اتنا زیادہ قرب حاصل ہوا مجھے۔ تو اس سلسلے میں وہ کہتے ہیں کہ یہ تاثیر تھی مسجد میں بیٹھ کر لو لگانے کی۔ بے شک۔ مسجد میں بیٹھ کر جب اللہ تعالیٰ سے لو لگاتا ہے تو گویا اس کے گھر پر ہم گئے ہوئے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسجد میں آنے والے زوار اللہ ہیں، اللہ کی زیارت کرنے والے، اللہ سے ملاقات کرنے والے لوگ ہیں، وہ ضیوف اللہ ہیں، اللہ کے مہمان ہیں۔ بے شک۔ اور جب کوئی آدمی کسی کے گھر پر آتا ہے تو میزبان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کی دلداری کرے، اس کی ضرورتوں کا خیال کرے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم جب مسجد میں پہنچتے ہیں تو گویا اللہ کے گھر پر جاتے ہیں۔ یعنی بہترین مقام مسجد ہے، بہترین مقام جو ہے، اور بدترین سب جگہ سے بہترین مقام وہ مسجدیں ہیں اور سب سے بری جگہ بازار کو کہا گیا۔ تو اس لیے مسجدوں میں جب ہم پہنچتے ہیں تو مسجد کے ماحول کی اپنی تاثیر ہے، اس در و دیوار کی، اس ماحول کی، اس فرش کی، اس چھت کی ایک خاص تاثیر ہے۔ ایک روحانی کیفیت آپ کے اوپر طاری ہوتی ہے، آپ تمام تر عبادات میں اپنے آپ کو پاتے ہیں، اور چاہے تلاوت کلام پاک ہو، چاہے نمازیں ہوں، مختلف نمازوں کو ہم وہاں پر ادا کیا کرتے ہیں۔ گویا شیطانی حملوں سے وہاں پر ہم محفوظ رہتے ہیں۔ وہ قلعہ ہے، شیطانی حملوں سے بچنے کے لیے وہ قلعہ ہے جو خدا پاک کی حفاظت میں ہم اس میں آ جاتے ہیں۔ مولانا صاحب، اپنے نفس کا ذکر کیا اور نفس پہ ہم نے ایک مکمل پروگرام بھی کیا ہے۔ نفس کی مختلف شکلیں آپ نے بتائی ہیں، مختلف قسمیں بتائی ہیں، کس طرح سے ہمارے پر حربہ کرتا ہے، کس طرح سے ہم پر غالب ہوتا ہے۔ لیکن ماہ مقدس رمضان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، لیکن باوجود اس کے ہم اپنے نفس پر کنٹرول نہیں کر پاتے۔ کیوں نہیں کر پاتے، ایک سوال، اور کس طرح سے ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے نفس پر؟ دیکھیے، بات اصل میں یہ ہے کہ جیسے میں نے ابھی شروع میں عرض کیا کہ جس حد تک پورے سال ہم اپنے آپ کو غلط راہوں پر لگائے رکھتے ہیں، شیطان کے ہاتھ میں اپنی لگام دیے رکھتے ہیں، اس کے اشاروں پہ ناچتے رہتے ہیں، وہ اثر ہمارے اوپر رمضان بھر رہتا ہے۔ ایک تو اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ رمضان کے باقی دنوں میں، رمضان کے علاوہ دنوں میں بھی ہم پاک صاف رہنے کی کوشش کریں تو رمضان میں بھی اس کا اچھا اثر ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ نماز کے پابند ہیں، جو لوگ تلاوت کے پابند ہیں، جو لوگ گناہوں سے بچنے کے عادی ہیں، رمضان کے علاوہ وہ رمضان میں بھی زیادہ پاک صاف رہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شدم ذرہو، اپنی کمر کس لیا کرتے تھے اور پوری طرح سے عبادت کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے۔ اور بعض روایتوں کے الفاظ ہیں کہ ٹھنڈی ہوا کے جھونکے کی طرح آپ کی کیفیت ہوتی تھی، حد سے زیادہ رحمت اور شفقت سارے بندوں کے ساتھ، سارے لوگوں کے ساتھ، ساری امتیوں کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی تھی۔ یہی کیفیت ہم اپنی اختیار کریں۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رمضان بھر نہیں رہے، پوری توجہ نہیں کی، لیکن رمضان میں پوری طرح سے 1-2 دن پہلے سے انہوں نے نہا دھو کے کپڑے بدل کے اور پوری طرح سے مستعد ہو جاتے ہیں اور تراویح پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، مسجد میں زیادہ وقت گزارتے ہیں، اور بہت ساری وہ چیزیں جن کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد بیان کریں گے، ان چیزوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ جتنا ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، حدیث شریف میں آتا ہے، حدیث قدسی ہے کہ من تقرب الی شبرا تقربت الیہ ذراعا، جو آدمی میری طرف ایک بارش بڑھتا ہے میں ایک ہاتھ کے برابر اس کی طرف بڑھتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ومن تقرب الیہ ذراعا تقربت الیہ باعا، جو آدمی میری طرف ایک ہاتھ بڑھتا ہے میں دونوں ہاتھوں کی لمبائی کے بقدر اس کی طرف بڑھتا ہوں۔ ومن اتانی ماشیا اتیتہ ہرولۃ،
جو آدمی میری طرف چل کر آتا ہے میں دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ پہلے ہمیں بڑھنا ہوگا، پیش قدمی ہمیں کرنی ہوگی، ضرورت مند ہم ہیں، محتاج ہم ہیں، اسے کوئی غرض نہیں ہے، اس کی شفقت ہے، اس کی محبت ہے، اس کی رحمت ہے کہ وہ ہماری توجہ کرنے پر اس سے زیادہ توجہ کرتا ہے، لیکن ہمیں پہل کرنی پڑے گی، قدم پہلے ہمیں بڑھانا پڑے گا، ہم محتاج ہیں، جب ہم قدم بڑھائیں گے تو اس کی رحمت ہماری طرف متوجہ ہوگی۔ اور یہ ماہ مقدس رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کا مہینہ ہے، اور تمام تر جو رحمتیں ہوا کرتی ہیں، ایک عجیب سا ماحول ہوتا ہے، اور اللہ سے دعا یہی ہوتی ہے کہ ہر دن ماہ رمضان کا دن ہو، اس طرح کی ایک نورانی سی کیفیت ہوتی ہے۔ مولانا صاحب، ہم روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں، تمام تر عبادات ہم کرتے ہیں اس ماہ مقدس رمضان میں، جتنا کچھ کر سکتے ہیں بہتر سے بہتر ہم کرتے ہیں، باوجود اس کے مثال کے طور پر ہم نے روزہ رکھا، روزہ رکھنے کے بعد ہم نے بیشتر یہ دیکھا ہے کہ ہمیں غصہ بہت آتا ہے۔ غصہ کیوں آتا ہے مولانا صاحب؟ پہلا سوال یہ ہے، اور غصے کو ہم اپنا کم کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ایک بات تو سمجھنے کی چیز یہ ہے کہ انسان کے جسم میں جب کمزوری آتی ہے وہ کسی وجہ سے بھی آئے، بیمار آدمی ہے اسے غصہ زیادہ آتا ہے، بھوک میں غصہ زیادہ آتا ہے، ایک آدمی چائے کا عادی ہے اور چائے نہیں مل رہی اسے تو جھنجھلاتا ہے، ایک آدمی پان کا عادی ہے اور پان نہیں مل رہا ہے اسے تو جھنجھلاتا ہے۔ یہ وہ اسباب ہیں جو طبعی اسباب ہیں، جس کا شیطان سے اور کسی خاص نفس کے کسی خاص گوشے سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ وہ انسانی کیفیات ہیں جن کی وجہ سے غصہ آتا ہے۔ تو جو آدمی کھانا پینا چھوڑے ہوئے ہے وہ بھوک کی وجہ سے غصے میں آتا ہے، لیکن یہ غصے کی جو کیفیت ہے دوسرے کے جذبات کو مجروح کر دیا کرتی ہے، اس کو کہیں نہ کہیں دل پر اس کے چوٹ لگتی ہے۔ اگر ہم غصے میں ہوتے ہیں، کچھ بد کلمات اس کے لیے ہم نے کہہ دیے تو اس کی تو دل آزاری ہو گئی، اس کی دل آزاری ہوگی، ہمارا روزہ خراب ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی دوسرا بھی غصہ کر رہا ہو تب بھی آپ کو برداشت کرنا چاہیے اور آپ کو کہنا چاہیے انی صائم، میں تو روزے سے ہوں۔ سبحان اللہ۔ اول تو خود جھگڑا نہ کرے کسی سے، کوئی دوسرا بھی اگر جھگڑا کر رہا ہے، بد کلامی کر رہا ہے، غصہ دلا رہا ہے، تب بھی اس کو غصہ نہیں کرنا چاہیے، اس کو برداشت سے کام لینا چاہیے اور اسے کہہ دینا چاہیے انی صائم، میں تو روزے سے ہوں، میں جھگڑا نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ جو بات آپ نے کہی ہے، صحیح بات تو یہ ہے کہ یہ رمضان ہو، غیر رمضان ہو، روزہ ہو نہ ہو، ہمیشہ یہ سوچنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہمارا یہ جملہ جو ہم نے بولا ہے، ہمارا یہ لفظ دوسرے کو پھر کیا اثر ڈالے گا۔ جملے جو ہیں وہ ایک ایک لفظ اور ایک ایک کلمہ ہمارا، ایک ایک بول دوسرے کے دل کو زخمی بھی کر دیتے ہیں اور زخمی دل کے اوپر مرہم بھی رکھ دیتے ہیں، مرہم بھی ہو سکتا ہے اور نشتر کا کام بھی کرتے ہیں یہ ہمارے الفاظ، اور ان الفاظ پر ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے۔ خاص طور پر ماہ مبارک رمضان میں ہمیں اس طرح کے غصوں پر پوری طرح سے ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب، روزہ زبان کا ہے، روزہ آنکھ کا ہے، روزہ کان کا ہے، لیکن باوجود اس کے اگر بد نظر کسی کی طرف اٹھ جاتی ہے یا بد خیال ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے تو اس پر ہم کس طرح سے قابو پائیں؟ دیکھیے، جس طرح سے ہم زبان کو روکنے کا اختیار اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، اسی طرح سے کان کو روکنے کا اختیار بھی ہمیں دیا ہے، یعنی دوسرا کچھ بات کہہ رہا ہے تو ہم اس پہ دھیان نہ دیں یا تو اٹھ کے چلے جائیں، غیبت ہو رہی ہے کہیں، روزہ خراب ہو جائے گا، اس وقت میں ہم یا تو وہاں سے اٹھ کے چلے جائیں، اگر ہم اسے منع کر سکتے ہیں تو اس کو منع کر دیں کہ بھئی یہ گفتگو نہ کرو۔ غیبت ہر حال میں گناہ ہے، حرام ہے، ناجائز ہے، لیکن روزے کی حالت میں غیبت آپ کریں یا سنیں اس کا گناہ اور بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے آپ اگر روک سکتے ہیں، اور آدمی کو ہمت ہونی چاہیے کہ دوسرے کو روک سکے، وہ کہہ دے کہ نہیں بھئی اس موضوع پہ گفتگو نہ کرو۔ یا مثال کے طور پر نظر اٹھی غیر محرم کی طرف، نامناسب چیز کی طرف، نظر کو جھکا لیجئے، ہٹا لیجئے۔ زبان سے کوئی بات نکلنے والی تھی، ہم نے روک لیا اس کو، یہ ہمیں اختیار دیا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ قدم غلط راستے کی طرف اٹھ رہے تھے، ہم نے روک لیا۔ کسی چیز کو چھونے کے لیے، غلط چیز کو چھونے کے لیے ہاتھ آگے بڑھنا چاہتا تھا، ہم نے روک لیا۔ یہ وہ تقویٰ ہے جس کی ہمیں عام دنوں میں ہدایت ہے، خاص طور پر رمضان المبارک میں ہمیں اس کی خاص طور پر تاکید ہے۔ اس سے روزہ بھی خراب ہوتا ہے، عمل خراب ہوتا ہے، ایمان خراب ہوتا ہے۔ بے شک بے شک۔ مولانا صاحب، رمضان میں شیطانی حملوں کی ہم بات کر رہے ہیں، کہاں کہاں حملہ کر سکتا ہے، کہاں کہاں شیطانی چیزیں ہمیں متاثر کر سکتی ہیں، تو سب سے اہم جو ہے وہ نماز ہے، تلاوت کلام پاک ہے۔ ان دونوں چیزوں میں بھی ہمیں وسوسے آتے ہیں، خیال ہمارا بھٹک جایا کرتا ہے، تو خیالوں کو اپنے کس طرح سے یکجا کریں؟ دیکھیے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات فرمائی ہے، وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ جب تم قرآن مجید پڑھتے ہو تو اس سے پہلے
आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो, शैतान से पनाह मांग लिया करो। ये वसवसा कभी नमाज में भी आता है। ये वसवसा आम बैठे बैठे कोई भी ख्यालात का सिलसिला दिमाग में शुरू हुआ, उसमें कोई शैतानी चीजें भी आने लगी, उसी वक्त आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लीजिए, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ लीजिए। ये आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़ हदीस शरीफ की ये दुआ है, ये पढ़ लीजिए। जो भी जिस वक्त में जहन में आ जाए उससे पढ़कर हम शैतान की, अल्लाह ताला की पनाह मांगे शैतान से। तो दौरान नमाज भी इनको हम पढ़ सकते हैं क्या? जी पढ़ सकते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम तो हम पढ़ते हैं नमाज में, उस वक्त भी पढ़ सकते हैं। तो अच्छा मौलाना साहब, क्या ये हमारे ईमान की कमज़ोरी है कि शैतानी हमले हमें मुतासर करते हैं, हम शैतान की गिरफ्त में आ जाते हैं? शैतान की गिरफ्त में ना भी आए तो शैतानी हमलों की गिरफ्त में तो हम आ ही जाते हैं। तो क्या ये जी देखिए बात असल में यह है कि ईमान के दर्जात बहुत सारे हैं। जी जी ताकतवर ईमान वाला जो है वो शैतान को अपने ऊपर हमलावर होने नहीं देता। जी शैतान बख्शता तो किसी को भी नहीं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बारे में तो ये फरमा दिया कि इन्नी उसलम, मुझे महफूज रखा जाता है, यानी मेरे ऊपर शैतान का हमला नहीं होता। लेकिन शैतान अपनी कार्रवाई हर एक के ऊपर करता है। इस वजह से पुरअमन तो कोई आदमी कभी अपने आप को न समझे, चाहे जिंदगी गुजर गई हो, 80 बरस का हो गया, 90 बरस का हो गया, इबादत करते करते और सब कुछ करते करते, लेकिन उसके बावजूद कभी भी इस बात से मुतमईन नहीं होना चाहिए कि शैतान ने मेरा पीछे छोड़ दिया होगा। वो ऐन वक्त पर भी हमला करता है, मरते दम तक भी हमला करता है। इसलिए हमेशा अपने आप को चौकन्ना रखिए। जिस तरह से दौलत वाला आदमी चोरों से होशियार रहता है, जी आपको इत्तेफाक से गाड़ी आपके पास नहीं है, 3 व्हीलर भी नहीं मिला, मजबूरन आपको बस पकड़नी पड़ी है और आपकी जेब में 1000-2000 रुपए हैं, तो जिस तरह से आप होशियार रहते हैं जेब कतरों से, चोरों से, इस तरह से साहिब ईमान को अपने ईमान के लिए फिक्रमंद रहना जरूरी है। यानी ईमान की हिफाजत के लिए हमें बिल्कुल मुस्तैद रहना है, होशियार रहना है, अलर्ट रहना है। कहीं से भी अगर कोई शैतानी हमला होता है तो उसका दिफा करने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। और हमारे दिल में भी औज़ु बिल्लाह पढ़ें, ज़ुबान से भी औज़ु बिल्लाह पढ़ें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ें, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़ पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला वो हमला खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और हम नमाज अदा करेंगे, रोज़े रखेंगे, अच्छी बातें सोचेंगे, अच्छी बातें करेंगे, तो शैतानी हरबे हमारे ऊपर हो ही नहीं सकते। मौलाना साहब, हम नफ्स की बात कर रहे थे, नफ्स हमें कई मरतबा रोज़े रखने से भी रोकता है। देखिए रोज़ा रखने से नफ्स ये कहता है कि बहुत लंबा तो दिन है, जी प्यास लगेगी, भूख प्यास बहुत लगेगी, भूख लगेगी, तो कमजोर ऐसे ही है, इसलिए तो जब सर्दी के दिन आएंगे उस वक्त रख लीजिए। इस तरह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीब बात फरमाई है, इंसानी नफ्सियात की एक बीमारी का जिक्र किया है आपने। हुजूर फरमाते हैं अत-तस्वीफ मिन शैतान, फिर कर लेना यह शैतान का हमला है। जी सौफा से तस्वीफ है, फिर जो है ये शैतान का हमला है। शैतान जब किसी आदमी को किसी अमल से पूरी तरह रोक नहीं पाता तो कहता है मैं रोक नहीं रहा हूँ, बाद में कर लेना। और ये सोच के उसने रमजान तो गुजार दिया, बेशक जो इसका असल टाइम था। हर चीज अपने असल वक्त पर मुनासिब होती है। जब उसका वक्त किसी वजह से टल गया, अब चाहे दूसरे वक्त में वो काम हो जाए, लेकिन वो खूबी, वो ताजगी, वो कुव्वत, वो रौनक नहीं आती जो अपने वक्त पर करने में आती है। वक्त पर कतरा बहुत है अब्र खुश हंगाम का, वक्त पर कतरा बहुत है अब्र खुश हंगाम का, जल गया जब खेत में बरसा तो फिर किस काम का। रमजान का जमाना रोजों के लिए बेहतरीन मौजू जमाना है। ये वक्त तो शैतान ने आपसे गुजरवा दिया, आपके नफ्स ने आपको कम हिम्मत कर दिया। आपने सोचा सर्दी में रख लेंगे, फिर माहौल सर्दी में ये तो आएगा नहीं। अजानें हो रही हैं, रात को जगाने का एहतमाम हो रहा है, सायरन बज रहे हैं, अब सहरी का वक्त ख़त्म हो गया है, अब इफ्तार का वक्त हो गया है। ये सारी चीज़ें, ये माहौल रमज़ान के अलावा कभी नहीं होता। तो इसलिए जो आदमी इस वक्त में नहीं रख सकेगा वो बाद में रखने की उम्मीद नहीं, कभी नहीं रखेगा। हम कई मरतबा अपने आप को ही धोखा दिया करते हैं। हम तमाम तर बीमारियां हमें रमज़ान में हो जाती हैं, दवाओं का बहाना हमें हो जाता है, उसकी बिना पर हम रोज़े से बचने की कोशिश करते हैं, और बहुत सारी कमज़ोरी की बिना पर नहीं रखते, बहुत सारे वजूहात दे देते हैं, सफ़र का हवाला दे देते हैं, गोया रोज़े से बचने की हम कोशिश करते हैं। ये भी एक शैतानी हरबा है। डॉक्टर के कांधे पर रख के बंदूक चलाते हैं। जी हाँ जी, डॉक्टर सब मना कर रहे हैं। तो इन चीज़ों से कैसे हम, इसमें एक चीज़ जरूर कहूँगा मैं, कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा जोश और जज्बा वाक़अतन शरीयत हमें इजाज़त दे रही है, बल्कि मना कर रही है, तुम्हारी सेहत इस काबिल नहीं है तुम रोज़ा रख सको। शुगर के मरीज हैं बहुत सारे कुछ और बीमारियों में मुब्तला हैं, कमज़ोर हैं, और शरीयत कह रही है फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर,
वन कान मिनकुम मरीजन औ अला सफरिन, तुम में से कोई आदमी अगर बीमार है, सफर में है, तो उसे उतने दिन गिन के रोजे बाद में रख लेने चाहिए। एक शरीयत ने इजाजत दी है। लेकिन उसमें भी अगर हम रख सकते हैं तो सफर में भी रख लें। बीमारी है लेकिन ऐसी बहुत ज्यादा सख्त बीमारी नहीं है, रोजा रख सकते हैं तो रख लेना चाहिए। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा बार बार का तजुर्बा भी बता रहा है, डॉक्टर भी कह रहा है रोजा न रखिए, शरीयत इजाजत दे रही है, तब भी इसरार करना ये मुनासिब नहीं है। अपने आप को हलाकत में डालना शरीयत ही नहीं चाहती। बेशक जी। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक उसूली बात बताई है, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, तुम्हें दुश्वारियों में डालना नहीं चाहता। बेशक, बेशक, तो जिस चीज में हम ये महसूस करें कि दुश्वार है, रोजा रखना मुश्किल होगा, सेहत मुतासिर हो जाएगी, संभलना मुश्किल हो जाएगा, जान बचाना मुश्किल हो जाएगा, ऐसी सूरत में अगर हम रोजा छोड़ दें तो शरीयत कहती है कि ठीक है। एक मौके पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर में थे लोग और बहुत सारा काम भी करना पड़ रहा था, रमजान का जमाना था, कुछ लोगों ने रोजे रख लिए और रोजे रखने के नतीजे में वो सकत सुबाम, रोजे रखने वाले लोग तो गिर के रह गए, खैमों में जाके पड़ गए, और जो लोग रोजे से नहीं थे उन्होंने खैमे गाड़े, लकड़ियां लेके आए, खाना बनाया, सब कुछ किया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात फरमाई थी कि आज बगैर रोजे वाले लोग रोजेदारों से बढ़ गए, इसलिए कि इस वक्त में वही ज्यादा वक्ती जरूरत थी। तो इसलिए कभी कभी ऐसा होता है कि अगर हम रोजा नहीं रख पाएंगे, हमारा जिस्म की हालत बता रही है, डॉक्टर बता रहा है, उस सूरत में रोजा छोड़ भी देना चाहिए। लेकिन अल्लाह ताला इस बात को जानता है कि हम बहाने कर रहे हैं या वाक़अतन हमें रोजा रखने से रोकना चाहिए। न तो रोज़ों से अपने आप को रोकना चाहिए, न नमाज से अपने आप को रोकना चाहिए, न ज़कात देने से अपने आप को रोकना चाहिए। जितने बेहतरीन काम माह मुक़द्दस रमज़ान में हो सकते हैं उनसे बढ़कर हमें करने की कोशिश करनी चाहिए। यही इस बात का निचोड़ निकला है कि शैतानी हरबे हमें परेशान ज़रूर करेंगे, लेकिन हमारे अगर पुख्ता हमारा अज़्म है तो इंशाअल्लाह ताला तमाम हरबे नाकाम हो जाएंगे और हम अल्लाह के करीब हो जाएंगे। मौलाना साहब, कॉलर से बात करने का वक्त हो गया है। रेहाना साहिबा कानपुर से हमारी फोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। खैर मकदम आपका। रेहाना साहिबा सवाल पूछिए। नागपुर से जी, नागपुर से। खैर मकदम, फरमाएं रेहाना साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं रेहाना साहिबा। मैं मौलाना साहब से ये जानना चाहती हूँ, जैसे रमजान का महीना शुरू होने वाला है, माशाल्लाह हमारे पूरे रोजे होते हैं, माशाल्लाह, लेकिन पीरियड के दौरान हमको सहरी करना पड़ता है क्योंकि बच्चे घर में रहते हैं और बच्चों से जैसे झूठ बोलना गुनाह है, लेकिन बच्चे पूछते मम्मी रोजा है, तो हम बोलते हाँ रोजा है। हमको दुपट्टा ऐसा बांध के रहना पड़ता है कि जैसे हमने नमाज पढ़ी है ना, बच्चों को अफ्तारी करना पड़ता है ना, बच्चों को ये दिखाना पड़ता है कि नहीं हम रोजा है। हाँ, ये मसला हो गुनाह जाता कर दी कि रमजान के महीने में जैसा झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन उन दिनों में जैसा ऐसा रहना पड़ता है जैसे हम रोजा है। बिल्कुल बहन, गुनाह है कि बिल्कुल रेहाना बहन, आपके सवाल का मुकम्मल तौर पर मफहूम हम तक पहुंच गया है। मौलाना साहब से बहुत तफसीली गुफ्तगू इस पर होगी, लेकिन एक कॉलर और हमारी फोन लाइन पर मौजूद हैं, उनका सवाल भी हम नोट कर लेते हैं। हेलो सालार साहब, खैर मकदम, आपका सवाल पूछें। औरंगाबाद से हमारी फोन लाइन पर हैं, फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या सवाल है? सवाल दो है। पहला सवाल तो ये है कि जैसे रमजान में रोजा अगर कोई मकरूह हो जाए तो उसके सवाब जरिए से कुछ कमी आएगी क्या? रोजा सवाल ये सर के बनते काम अगर कभी बिगड़ते हैं तो लोग कहते हैं कि मुकद्दर की खराबी है, सितारे गर्दिश में है, तो इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है, सितारे के बारे में, सितारों के ताल्लुक से? बहुत शुक्रिया सालार साहब, आपके भी दोनों सवाल हमने नोट कर लिए। कॉलर हमारी फोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। शगुफ्ता साहिबा हैं इस वक्त आंध्र प्रदेश से अपने सवाल के साथ। खैर मकदम आपका शगुफ्ता साहिबा, सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं बहन, शगुफ्ता क्या सवाल है? ये सवाल है कि रमजान से पहले रमजान की तैयारी के बारे में मौलाना साहब का बयान चाहिए, क्योंकि अक्सर देखने में आया है कि खवातीन सहरी अफ्तार की तैयारी में और जैसे जैसे ईद करीब आती है तो शॉपिंग में वक्त जाया करती हैं तो इबादत पीछे छूट जाती है, इसका बयान चाहिए। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल का मफहूम मौलाना साहब तक भी पहुंच गया है। एक सवाल और ले लेते हैं। शमशुन्निसा साहिबा हैं कानपुर से, उनका सवाल और शामिल कर लेते हैं। खैर मकदम बहन, आप सवाल पूछिए। शमसुन्निसा साहिबा, खैर मकदम, आपका सवाल पूछें। हाँ, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब को भी अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम बहन, पहुंच गया आपका सलाम मौलाना साहब तक। मैंने ख्वाब में देखा, 2 दिन बराबर देखा कि मैं लैट्रिन कर रही हूँ, वो मेरे कपड़ों में लग जाती है और हम नापाक, हम नहाने की सोच रहे तो नहा नहीं पा रहे, मेरे लैट्रिन कपड़ों में लगी हुई है। ये सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि मैं बच्चों को अरबी उर्दू पढ़ाती हूँ तो मेरे पेट में गैस बहुत बनती, वजू मेरा टूट जाता, तो क्या मैं पढ़ा सकती? गैस बनती है, वजू टूट जाता है, ऐसी हालत में पढ़ा सकती हैं क्या? नहीं, कलाम पाक का जिक्र किया जी। देखिए,
اس طرح کی خواتین، یا جیسے مثال کے طور پر ماہواری کے دنوں میں بچے پڑھتے ہیں اور وہ مستقل پڑھانے والی خاتون ہیں، ایسے وقت میں بچوں کے لیے اس طرح سے پڑھانا چاہیے کہ ایک ایک ٹکڑے کر کے پوری الحمدللہ رب العالمین پوری آیت تو نہ پڑھیے، اس کو ہجے کرائے، الف لام زبر ال، ہا میم زبر ہم، الحمد دال پیش دو، کہو الحمد للہ رب العالمین، اس طرح پڑھائیں گی تو کوئی حرج نہیں، توڑ دیں۔ ہاں جی اسی طرح سے بغیر وضو کے، اور وضو کے یہ تو میں نے ماہواری کے دنوں کی بات بتائی۔ وضو کا معاملہ یہ ہے کہ وضو کے ساتھ بغیر وضو بھی آپ قرآن شریف پڑھیں تو کوئی حرج نہیں ہے، چھونا ٹھیک نہیں ہے، چھونا ٹھیک ہاں نہیں ہے۔ پڑھانے کے لیے آپ ہاتھ نہ لگائیں پارے کو، قرآن شریف کو، اور زبانیں پڑھاتی رہیں، دیکھتی رہیں تو دیکھنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے اور زبان سے پڑھنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے اگر وضو نہ ہو تو۔ جی اچھا، انہوں نے جو خواب کا ذکر کیا ہے ٹوائلٹ لگ جاتی ہے کپڑوں پر، اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ کہیں آپ نے کچھ پیسہ خرچ کیا ہے اور بے جگہ خرچ ہو گیا ہے، جو نامناسب خرچ تھا ایسا کچھ ہوا ہے، آپ غور کیجئے اور اس کو ٹھیک کر لیجئے اور اللہ تعالیٰ سے نماز توبہ پڑھ کر معافی مانگ لیجئے۔ بہن شگفتہ کا آندھرا پردیش سے سوال ہے، رمضان سے پہلے تیاری کے تعلق سے انہوں نے جو ذکر کیا ہے کہ اس میں وقت بہت ضائع ہو جاتا ہے، عبادات نہیں کر پاتی جتنی کرنی ایک تو چاہیے۔ انہوں نے وہ بات کہی ہے عید کے سلسلے میں، وہ بھی ٹھیک بات ہے، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو انشاءاللہ تعالیٰ عید سے پہلے اس پر توجہ دلائیں گے ہم انشاءاللہ۔ لیکن یہ بات ان کی بالکل صحیح ہے، خواتین کے لیے ہی نہیں بلکہ تمام لوگوں کے لیے، کہ وقت کی ایک ایک لمحے کی قدر کریں۔ بے شک، زندگی جو ہے وقت ہی زندگی ہے۔ بے شک جی۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی عجیب بات فرمائی ہے، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ، دو نعمتیں ہیں جن کے بارے میں اکثر لوگ دھوکے میں ہیں، ایک تندرستی اور ایک فرصت، ٹائم، یہ کبھی نہیں ملتا، یہ اس کو برباد کرتے ہیں لوگ، جی، جی۔ اس کی قدر کرنی چاہیے۔ رمضان کا زمانہ ہے، ایک ایک عبادت جو ہے، فرض نماز 70 گنا ہو گئی ہے جی اور نوافل جو ہے فرضوں کے برابر ہو گئے ہیں، بے شک۔ اور اس وقت میں ہم بیٹھ کے وقت ضائع کر رہے ہیں، اس وقت میں اگر ایک مرتبہ بھی سبحان اللہ کہتے ہیں تو بے شمار نیکی ہم حاصل کر لیتے ہیں، لیکن ہم بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں، ادھر ادھر کے گپ شپ کر رہے ہیں، یہ وقت اپنانے کی چیز ہے، وقت کو قیمتی بنانے کی چیز ہے۔ اسی طرح سے افطار کا وقت ہے، افطار کی تیاریاں خواتین کرتی جائیں، زبان سے سبحان اللہ الحمدللہ پڑھتی جائیں، کام بھی ہو رہا ہے، اللہ کا نام بھی لیا جا رہا ہے، اور سب تیاری کر کے جو خاص وقت ہوتا ہے 5-10 منٹ اخیر کے دعا کے لیے بچوں کو بھی بٹھا لیں، آپ بھی بیٹھ جائیں، وہ خاص دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ جس کا روزہ نہیں ہے جی۔ وہ بھی روزے داروں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے تو اس دعا میں وہ بھی شریک ہے، تو اس وقت بیٹھ کے دعا کرنی چاہیے۔ اور اسی طرح سے رمضان کا آخری عشرہ جو ہوتا ہے وہ پورے رمضان سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، ان دنوں میں ہم عید کی تیاریوں میں لگ جاتے ہیں، یہ بھی ناسمجھی کی بات ہے۔ عید تو آنی ہی ہے انشاءاللہ تعالی، جو تیاری ہم اس وقت کرنی اب کر لیں۔ کپڑے جو بنیں گے ہمیں معلوم ہے کہ فلاں بچے کے کپڑے بنے ہیں، فلاں کے بننے ہیں، اور اس کے اتنا کپڑا آئے گا، اسے اتنا کپڑا آئے گا، زنانہ کپڑا اتنا آئے گا، اب خرید لیجئے، بنا لیجئے، رمضان کو عبادت کے لیے مخصوص رکھیے۔ نتیجہ یہ کہ وقت کا خیال رکھیں اور تمام تر وقت ہمارا عبادات میں لگنا چاہیے، اس بات کا خیال رکھیں۔ 2 کالر ہیں، خوشی صاحبہ ہیں کانپور سے اپنے سوال کے ساتھ، اور اس کے بعد علیشہ سے بات کریں گے۔ خوشی صاحبہ پہلے آپ اپنا سوال ہم تک پہنچا دیجئے۔ خوشی صاحبہ آپ تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے تو سوال پوچھیں۔ خوشی صاحبہ سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ بہن علیشہ کے پاس جائیں گے، بنگلور سے ہمیں فون کر رہی ہیں۔ بتائیں علیشہ صاحبہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا سوال ہے؟ میرا یہ سوال ہے کہ میرے شوہر ہے نا بہت بگڑے ہوئے ہیں، میرے 4 بچے ہیں، وہ ہے نا ہمارے کو توجہ نہیں دیتے دوسرے عورت کے چکر میں۔ شوہر کیا پیتے بھی؟ کیا آپ نے کچھ اس طرح کا ذکر کیا؟ دوسری عورت کے چکر میں دوسرا تعلقات ہے مولانا صاحب، یہ بہت وہ ہے نا بہت پریشان ہے، کچھ مولانا صاحب جو بتلاتے ہیں سب پڑھتی ہوں۔ اللہ بہتر کرے گا بہن، مولانا صاحب سے فوراً ہم رہنمائی لیتے ہیں اس تعلق سے۔ لیکن ایک کالر اور ہیں مہاراشٹر سے، فاطمہ صاحبہ، ان کا سوال اور نوٹ کر لیتے ہیں۔ فرمائیں بہن، کیا سوال ہے، کیا پوچھنا چاہتی ہیں فاطمہ صاحبہ؟ فاطمہ صاحبہ ہماری فون لائن پر موجود ہیں تو سوال پوچھیں۔ غالباً فاطمہ صاحبہ نہیں ہے ہماری فون لائن پر۔ مولانا صاحب علیشہ صاحبہ کا سوال آپ کے پاس ہے شوہر سے۔ دیکھیے، سارے انسانوں کے دل اللہ کی 2 انگلیوں کے بیچ میں ہیں، ایک چٹکی میں ہیں، جدھر چاہتا ہے گھما دیتا ہے۔ بے شک۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے کہیے
سجدے میں سر رکھ کر جب آدمی دعا کرتا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اقرب ما یکون العبد الی ربہ وہو ساجد، سب سے زیادہ قریب بندہ اللہ کے اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ تو سجدے میں سر رکھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، ہدایت کی دعا کیجئے، بار بار ان سے اس موضوع پر گفتگو نہ کیجئے، سمجھائیے نہیں۔ نرم حالات جب طبیعت اچھی ہو، خوشگوار موڈ میں ہو، اس وقت سمجھا لیجئے، لیکن بار بار نکیر کرنا جو ہے وہ آپ کے لیے مضر ہو جائے گا دنیاوی لحاظ سے بھی، اور دینی لحاظ سے وہ خدا نخواستہ انہوں نے کہہ دیا کہ میں نہیں کرتا یہ سب، میں نہیں مانتا، تو اور زیادہ بری بات ہوگی۔ نرمی سے سمجھائیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے اور ہدایت کی دعا کیجئے، اور سورۃ الفرقان کے آخری رکوع میں جو آیت ہم نے کئی دفعہ بتائی ہے وہ آیت آپ بھی پڑھیے، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، یہ دعا پڑھا کیجئے صبح شام، اور صبر سے کام لیجئے، جلد بازی میں بھی کبھی کبھی کام خراب ہو جاتا ہے۔ اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے۔ شری نواز صاحب حیدرآباد سے ہماری فون لائن پر ہے اپنے سوال کے ساتھ۔ خیر مقدم آپ کا شری نواز صاحب، سوال پوچھیں، کیا سوال ہے؟ شری نواز صاحب سوال پوچھیں، ہماری فون لائن پر موجود ہیں آپ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب کو اور آپ کو بھی۔ وعلیکم السلام، فرمائیں کیا سوال ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ اور میرا سوال ہے، میں غیر مسلم کا ہوں، میرا نام شریواس ہے، اور میں آپ کا راہی مزاج دیکھتا ہوں، اور رات کے 11 بجے اور ایک بھی آتا ہے نا آپ کا پروگرام، وہ بھی دیکھتا ہوں۔ جی جی۔ اور آپ سے جتنا بھی میں پوچھنا چاہتا ہوں، میرے سوال پورے عبد الطارق صاحب سے جتنے بھی پوچھتے ہیں اس میں آ جاتے ہیں میرے جی۔ اور میرا کیا ہے بولے تو میں رمضان میں بھی روزہ رکھتا ہوں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جی اور جی۔ کیا ہے بولے تو میں جو بھی عبادت کرتا ہوں آپ کے مسلم کے حساب سے نہیں کرتا ہوں، میرے کو جیسا لگتے ہے ویسا میں دعا کرتا ہوں، اور آپ جو بھی بولتے ہیں وہ سب میں انشاءاللہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اور میرا کیا ہے بولے تو میرا روزگار میں بہت دشواری ہو رہی ہے، اور میرا نظر بند ہو رہا کہ کیا ہو رہا کہ میرے کو سمجھ نہیں آ رہا، اور میں بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں مگر میرا جسم ایک بار ساتھ نہیں دیتا، اور میں جتنے بھی رمضان میں کبھی بھی کام کرتا ہوں انشاءاللہ ان کے دعا ہے میرے اوپر، اور میں جب بھی نماز کے لیے پڑھتا ہوں میں دعا کر کے بیٹھ میں گھر میں ہی پڑھ لیتا ہوں، اور پڑھے جب میرے کو سفید لباس میں اللہ تعالیٰ ہی دکھتا ہے میرے کو، اور میرا کام روزی روٹی میں جو بھی میں کام کرتا ہوں وہ سب میرے کو انہوں ہی بتاتے میرے کو، وہی بتاتے ان کے اوپر بھی میں ڈیزائن بناتا ہوں، پورے کام کے پورے ڈیزائن انہوں ہی بتاتے میرے کھاد میں۔ اور میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کوشچن میرا کیا ہے بولے تو میں ابھی رمضان میں 3-4 سال سے رہ رہا ہوں، اور ہمارے گھر میں ہمارا بیوی اور بچی کو معلوم، اور ہمارے پتا جی ان لوگ کس کو بھی نہیں معلوم، اور انشاءاللہ میرے کو کھانا کھانے کو بلاتے ہیں وہ لوگ ہر وقت، وہ ٹائم پہ میں کیا کروں؟ اب ایسے ٹائم پہ جھوٹ بولنا نہ بولنا۔ یہ سوال آپ تک پہنچ گیا، مفہوم آپ کے سوال کا شری نواز جی ہم تک پہنچ گیا ہے۔ بہن یاسمین کا سوال اور شامل کر لیتے ہیں مولانا صاحب۔ شری نواز جی کا سوال آپ ذہن میں رکھیے گا جو وہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ بہن یاسمین فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ یاسمین صاحبہ فرمائیں، بریلی سے اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں، بتائیں کیا سوال ہے؟ مزمل ہے، کیا وہ ہم پڑھ سکتے ہیں 1 تاریخ سے لے کے 11 تاریخ تک؟ جی مولانا صاحب، سورہ مزمل کے تعلق سے پوچھ رہے ہیں کہ 1 سے 11 تاریخ تک کیا ہم پڑھ سکتے ہیں، اس بات کی اجازت؟ کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 1 سے 11 کو میں وجہ نہیں سمجھا کہ خاص تاریخیں کیوں پوچھ رہی ہیں یہ۔ کیا ہماری فون لائن پر موجود ہیں تو بہن پوچھیں یاسمین صاحبہ۔ جی 1 سے 11 تاریخ تک کی کیا خاص بات ہے؟ اس جیسے گھر میں اتنی پریشانی ہے، کام روزگار نہیں ہے، کہ گھر میں لڑائیاں بھی ہوتی ہیں بچوں میں، تو اس کے لیے خاص طور پر سوال کرا کہ 1 تاریخ سے لے کے 4 کی 11 تاریخ تک ہم پڑھ سکتے ہیں؟ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر کسی نے کوئی خاص تاثیر کے لیے بتایا ہے تو کوئی حرج نہیں۔ باقی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا کیجئے، اور سورہ بقرہ پڑھنے کا اہتمام کیجئے، 1 ہفتے تک کم سے کم پڑھ لیجئے، انشاءاللہ تعالی یہ شیطانی اثرات ہیں دور ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ شری نواز صاحب کا سوال مولانا صاحب آپ کے پاس ہے، ان کی رہنمائی فرمائیں۔ دیکھیے میرے بھائی، آپ جو کچھ کرتے ہیں، کوئی بھی نیک کام، کوئی بھی بھلا کام، پن کا کام جب آدمی کرتا ہے اس کی اپنی تاثیر ہوتی ہے، اس کے فائدے ضرور ہوتے ہیں، اس کے روح کو بھی، اس کے جسم کو بھی، اور اس کے حالات پر بھی اس کا اچھا اثر پڑتا ہے۔ آپ نے آخر میں ایک بات پوچھی ہے کہ گھر والے لوگ چونکہ سب کو معلوم نہیں ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں، تو ٹھیک ہے، جہاں جیسا مناسب ہو بتانا چاہیے، لیکن جب گھر والے یوں کہیں کھانا کھا لو
تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ بولنا مناسب نہیں ہے. یہ بات ٹھیک ہے, جھوٹ بولنا مناسب نہیں ہے, لیکن آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں ذرا ٹھہر کے کھاؤں گا, ابھی مجھے جی نہیں چاہ رہا ہے, ابھی مجھے خواہش نہیں ہے, ایسا کچھ کہہ کے ٹال سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. باقی آپ کو ہم مبارکباد دیتے ہیں جو کچھ آپ کر رہے ہیں. میں ایک بات بتاؤں آپ کو اور دوسرے بھائیوں کو بھی بتاؤں کہ سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ بیان فرمایا ہے کہ مکہ مکرمہ میں مکہ فتح ہونے سے پہلے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تھے, اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ بہت سارے لوگ مکہ مکرمہ میں ایسے بھی ہیں جن کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی نہیں جانتے, ہم جانتے ہیں, اور ان کا اگر خوف نہ ہوتا کہ وہ تمہاری فوج کے نتیجے میں وہ بھی کچل جائیں گے تو ہم مکے کے شریر لوگوں کو آپ کے ذریعے خوب سزا دلواتے. لیکن چونکہ وہ بیچارے لوگ بھی موجود ہیں اس لیے ہم نے ایسے حالات بنائے کہ مکے کے اوپر چڑھائی نہیں کرائی. تو اللہ تعالیٰ اس بات کو جانتا تھا کہ بہت سارے لوگ وہ ہیں جو نبی کا زمانہ ہے, نبی نہیں جانتے کہ وہ ہم مومن بھی ہیں. تو اس لیے جو اپنے دل کی سچائی کے ساتھ اسے یاد کر رہا ہے وہ اس کے فائدے سے خالی نہیں ہے. آپ کرتے رہیے, اور جو آپ احتیاط کر رہے ہیں وہ احتیاط کرتے رہیے, اور کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے اور حالات سازگار ہوں تو کھل کر بھی جو عبادت کرنی چاہیے وہ کی جائے. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. ضمیر صاحب کا سوال شامل کریں گے, پیلی بھیت سے ہماری فون لائن پر ہیں. فرمائیں ضمیر صاحب, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیں ضمیر صاحب. جناب میرا سوال یہ تھا مولانا صاحب سے, میں نے ایک خواب دیکھا تھا ابھی لگ بھگ 10-12 دن پہلے. جی. تو لیکن میں نے کسی کو بتایا نہیں تھا, صرف اپنی بیوی کو بتایا تھا. خواب میں نے یہ دیکھا کہ ہم اپنا گھر دھو رہے ہیں پانی سے. جی. پانی سے گھر دھو, پانی پڑا ہوا ہے, اس کے بعد وائپر سے میں پانی کھینچ رہا ہوں, میرے گھر والے پانی کھینچ رہے ہیں. اتنے میں مجھے یہ لگا جیسے آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف لائے ہیں اور میرے ہاتھ سے وائپر آپ نے لے لیا ہے اور پانی کھینچا ہے. جی. مطلب اس بات کا مجھے احساس ہوا کہ آپ تشریف لائے ہیں. میں نے آپ کا چہرہ مبارک تو نہیں دیکھا لیکن آپ کو دیکھا, آپ نے میرے ہاتھ سے وائپر لیا. یہ آپ کو احساس ہوا اس طرح کا. بہت شکریہ, آپ کا خواب مولانا صاحب کے پاس پہنچ گیا ہے. لیکن مولانا صاحب اس سے پہلے کی تعبیر بتائیں. ایک کالر اور چھپرا سے ہماری فون لائن پر موجود ہے, ان کا سوال اور نوٹ کر لیتے ہیں. خیر مقدم آپ کا, فرمائیں کیا سوال ہے؟ چھپرا سے ہماری فون لائن پر موجود ہیں زہرا صاحبہ. زہرا صاحبہ فرمائیے. زہرا صاحبہ غالباً ہماری فون لائن پر موجود نہیں. وعلیکم السلام. فرمائیں زہرا صاحبہ کیا. وعلیکم السلام. اپنے ٹی وی کی آواز, بہن سب سے پہلے ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور اس کے بعد آپ سے بات ممکن ہو پائے گی. وعلیکم السلام. آپ کے سلام ہم تک پہنچ رہے ہیں, پیام بھی پہنچنا چاہیے تاکہ مولانا صاحب سے اس پر ہم رہنمائی حاصل کر پائیں. غالباً رابطہ منقطع ہو. کوئی ہم کو غسل دے رہا, ٹی وی میں جو ممکن نہیں ہو پائے گی, زہرا صاحبہ سے رابطہ نہیں ہو پائے گا. ضمیر صاحب کا خواب مولانا صاحب آپ نے مکمل طور پر سن لیا ہے, کس طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. جی وائپر والا. دیکھیے میرے بھائی, پورا خواب ہم سنتے آپ کے سامنے بیٹھ کے تو زیادہ آسانی ہوتی, لیکن اس میں تھوڑی سی ایک بے ادبی تو ضرور ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آپ کا وائپر گیا. یہ اس میں تھوڑی سی بے ادبی کا پہلو تو ضرور نکلتا ہے. جی. باقی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ نے دیکھا, آپ کے لیے خوش بختی کی بات ہے. آپ درود شریف کثرت سے پڑھا کیجئے, اور کوئی بے احتیاطی بھی ایسی ہو رہی ہے کہ کسی بزرگ ہستی سے آپ نے کوئی چھوٹا کام لیا ہے یا کسی بڑی خیر کے ذریعے آپ چھوٹی چیز حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, ایسی کوئی چیز اس کے اندر مل رہی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام نعوذ باللہ یہ نہیں ہے کہ وہ کسی کے جھاڑو ہاتھ میں لیں یا کسی کا وائپر لیں. اس سے آپ نماز توبہ بھی پڑھ لیجئے. کوئی چھوٹی موٹی بے احتیاطی کبھی کسی وقت میں ہوئی ہے, نماز توبہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیجئے اور درود شریف کثرت سے پڑھا کیجئے. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے ہر ایک کے ساتھ. سالار صاحب کے 2 سوال ہیں. ایک تو روزے مکروہ ہو جاتے ہیں تو کیا ثواب کم ہو جاتا ہے, یہ ان کا سوال ہے. دیکھیے مکروہ ہونے کا مطلب یہی ہے کہ کراہت آئی, یعنی ناپسندیدگی آئی تو روزے کے ثواب میں کچھ نہ کچھ کمی تو ہوگی. اس لیے احتیاط کی جائے کہ کوئی بھی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے تھوڑی سی بھی کراہت آئے, کوئی ناپسندیدہ بات کی جائے. اور دوسرا کچھ تھا, ایک دوسرا سوال سے پہلے یاسمین صاحبہ کا سوال نوٹ کر لیتے ہیں. یمنا نگر سے ہماری فون لائن پر آ چکی ہیں. خیر مقدم آپ کا. یاسمین صاحبہ سوال پوچھیے. یاسمین صاحبہ سے رابطہ منقطع ہو گیا. دوسرا سوال ان کا ستاروں کے تعلق سے ہے.
देखिए शरीयत में इन चीज़ों की कोई अहमियत नहीं है, और इसको अगर हम गहराई से समझें तो सही बात यह है कि जिस चीज़ को हम बारीकी से नहीं जान सकते जी। और बारीकी से नहीं समझ सकते, उन चीज़ों को खुदा पाक अहमियत नहीं देता। कोई आदमी अगर अपने फ़न के ज़रिए, सितारों के फ़न के ज़रिए कोई बात हासिल करता है तो वो अपने तौर पर कुछ भी अमल करे। शरीयत किसी ऐसी बात का हुक्म नहीं देती जिसको हम आसानी से कर नहीं सकते, जिसको हम समझ नहीं सकते। इसलिए हमें देखना चाहिए कि अज़रूए शरा हमें क्या करना है, सितारे क्या कह रहे हैं, इससे हमें बहस नहीं। आइए रुख करते हैं, दो कॉलर हमारे हैं उनकी तरफ। ज़ोहरा साहिबा एक मरतबा फिर हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे दरख्वास्त है कि इस मरतबा बात करें तो टीवी की आवाज़ बंद रखें। फरमाएं क्या सवाल है ज़ोहरा साहिबा? ज़ोहरा साहिबा टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी ज़ोहरा साहिबा से हमारी बात मुमकिन नहीं हो पाएगी, हम एक मरतबा फिर उनसे दरख्वास्त बारहा ये की हमने कि 6-7 सलाम आ चुके हैं इनके, हाँ, जी, लेकिन आवाज़ बंद ना करने की वजह से बात नहीं हो पा रही। रईस साहब से बात करेंगे, गोवा से हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। रईस साहब खैर मक़दम, आपका सवाल पूछिए। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए क्या सवाल है रईस साहब? हज़रत आप खैरियत से हैं? बड़े वक्त के बाद आप लोगों से तारुफ हुआ, फोन पे बात हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, पाबंदी के साथ देखा करें प्रोग्राम, इंशाअल्लाह ताला मुलाकातों का सिलसिला जारी और सारी रहेगा इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब को मेरा सलाम। आपका सलाम पहुंच गया है। फरमाइए। मैं जानना चाह रहा था हज़रत के, मैं भी इस तरह का चाहता हूँ कि मैं भी एक मर्तबा जिंदगी में जीते जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर सकूं। मैं नहीं जानता मेरे अमाल इतने अच्छे है या नहीं, क्या आदत में मुझे उनकी ज़ियारत होगी या नहीं होगी, लेकिन ख्वाब में हो जाए तो मुझे बहुत सुकून मिलेगा। और मेरे वालिद वालिदैन जो हैं, वालिद मेरे बहुत गुस्से वाले हैं, बात बात में गाली गलौज करते हैं, कभी भी माँ की बात को अहमियत नहीं देते जाते, अपनी मनमर्जी से करते हैं। दोनों के दोनों अपने मुकाम, उम्र के मुकाम पे पहुंचने लगे हैं। तकलीफ होती है, हम बीच में बोल भी नहीं सकते उनके। मैं गोवा में रहता हूँ, मेरे माँ बाप मुजफ्फरनगर में हैं, और बस एक ख्वाब ये था कि एक बहुत बड़ा सांप, उसका मुंह दिख रहा है काले पानी में, और मैं एक नई गाड़ी पे से गिर गया हूँ, तो मेरे से काफी दूरी पे है वो, तो मैं सामने वालों कह रहा है कि इधर बताओ कि सांप है, और सांप का मुंह इतना मोटा जितनी भैंस। बहुत शुक्रिया, आपका ख्वाब भी पहुंच गया है। मौलाना साहब फरमाएं, ये ख्वाब किस तरफ इशारा करता है? देखिए ख्वाब तो ये बता रहा है कि कोई दुश्मन है जो आपकी तरफ मुतवज्जे है, आप अल्लाह की पनाह मांगेंगे तो उससे महफूज रहेंगे। इसलिए नमाज पनाह पढ़ लीजिए, 2-2 करके 8 रकात पढ़िए, जिसमें सूरह फातिहा के बाद सूरह फलक और सूरह नास पढ़ी जाती है। और पहला क्या सवाल? हाँ, वालिद का मामला ये है कि वालिद का एहतराम ही हर हाल में ज़रूरी है। आप बर्दाश्त करते रहिए और नरमी से हो सके तो उनको समझा दिया कीजिए, फिर भी वो गुस्सा करें तो जवाब न दीजिए। और जो बिल्कुल शुरू में जो बात आपने कही, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होने के लिए बहुत ज़्यादा अमल खैर वाला होना ज़रूरी नहीं है, ये बात समझ लीजिए। असल चीज़ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए दिल का पाक होना, गुनाहों से पाक होना, और रोज़ी का पाक होना, और दरूद शरीफ कसरत से पढ़ना, ये अहम चीज़ हैं। आप ये करते रहिए, दरूद शरीफ कसरत से, चलते फिरते उठते बैठते, वुज़ू हो ना हो, आप दरूद शरीफ पढ़ें, दिल को पाक रखें, रोज़ी पाक रखें, ज़ुबान को पाक रखें, झूठ न बोलें, और गुनाहों से बचते रहें। अमल बहुत ज़्यादा ना हो ना सही, लेकिन फ़राइज़ वाजिबात पूरे हो जाएं और गुनाहों से बचते रहें। इंशाअल्लाह ताला आपको ज़ियारत नसीब हो जाएगी। मैं भी दुआ करता हूँ हर मुश्ताक को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हासिल हो। बहुत शुक्रिया। रईस साहब के तीनों सवालात के जवाब पहुंच चुके हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अर्ज़ करना चाहता हूँ मौलाना साहब, वालिद मोहतरम का जो बर्ताव है वालिदा के तईं अच्छा नहीं है। तमाम जो शौहर हैं हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि अपनी बीवियों के साथ बेहतर बर्ताव करें ताकि घर में माहौल बहुत मुस्बत और बेहतर हो सके। अपनी वालिदा के लिए ये कौन सी दुआ का एहतमाम कर सकते हैं मौलाना साहब? देखिए, इनको नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि परवरदिगार वालिद के दिल में नरमी पैदा कर और वालिदा को तहम्मुल और बर्दाश्त की तौफीक अता फरमा, और दोनों के दरमियान मेल मोहब्बत अपनायत सुकून अता फरमा। ये दुआ वक्तन फ़वक्तन कर लिया। रुबीना साहिबा से बात करेंगे, दिल्ली से सवाल पूछना चाहती हैं। रुबीना साहिबा खैर मक़दम आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं रोजीना बोल रही हूँ, मौलाना साहब को भी सलाम। आज मैं बहुत खुश हूँ, आपकी फोन लग गया। आप हमेशा खुश रहें, यही दुआ करते हैं। तो मैं भूल गई हूँ जी। मौलाना साहब, मेरा ये सवाल है कि मैं बहुत बीमार रहती हूँ, जब से मेरी शादी हुई है मैं बहुत बीमार रहती हूँ, और मेरे बच्चे का नाम अशरफ है और कायनात है लड़की का नाम, उसका मानने जानना चाहती हूँ। बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं।
रुबीना साहिबा, लेकिन जवाब से पहले अदीब साहब का सवाल और नोट करेंगे। हम सिकंदराबाद से सवाल पूछना चाहते हैं। खैर मक़दम आपका अदीब साहिबा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर मक़दम आपका सवाल पूछे बहन। तहज्जुद में रोजाना पन्हा की हाजत की तौबा की नमाज पढ़ सकते हैं रोज। और दूसरा सवाल ये है कि ख्वाब में मेरे को ख्वाब में क्या है, भगोना गिर गया और भगोने में से पानी इतना सा था, पानी बहुत ऊपर आ गया और पानी में फ्रूट बहुत दिखने लगा और थोड़ी 2 मिनट के अंदर पूरा पानी गायब हो गया। मौलाना साहब ये ख्वाब किस तरफ इशारा करता पानी है? में क्या नजर आया? भगोने में पानी साफ शफाफ पानी नज़र आ रहे हैं और कुछ देर के बाद उनको ये महसूस हुआ कि लबालब भर गया और कि एक मरतबा उनको महसूस हुआ कि खाली हो गया। देखिए, साफ पानी देखना अच्छी अलामत है, लेकिन पानी भर गया फिर वो खाली हो गया, इससे अल्लाह ताला की पनाह मांगिए। ये पानी का खाली होना और या खुदा न खास्ता अगर वो गिर गया है तो ये गिरना अच्छा नहीं है। इसके लिए अल्लाह ताला से नमाज पनाह पढ़कर दुआ कीजिए। और ये सवाल इन्हीं का है कि नमाज पनाह और जी हाँ, ये नमाजें किसी वक्त भी पढ़ सकती हैं जो मकरूह औकात हैं। जवाल का वक्त यानी ठीक दोपहर का वक्त, और सुबह फजर की अजान से लेकर सूरज निकलने के 20 मिनट बाद तक का वक्त, और असर मगरिब के दरमियान का वक्त। इन वक्तों में नफिल नमाज न पढ़िए, बाकी कभी भी पढ़ सकती हैं। ज़ोहर बाद, मगरिब बाद, इशा बाद, सूरज निकलने के 20 मिनट बाद से लेकर जवाल तक के वक्त में पढ़ सकती हैं। तहज्जुद में पढ़े तो और भी अच्छा है। बहन रेहाना का सवाल हमारा आगाज़ी सवाल था, नागपुर से उन्होंने सवाल पूछा था। मौलाना साहब उसकी तरफ आपका ध्यान ले जाना चाहता हूँ। हैज़ की हालत में ये रोज़ों का अहतमाम करती हैं और नमाज़ों का अहतमाम करती हैं, तो बच्चों से झूठ बोलना पड़ता है, तो क्या इक़दाम करने चाहिए? कि देखिए, एक बात समझ लीजिए, एक चीज़ है शरीयत में जिसको तौरिया कहते हैं। तौरिया का मतलब ये कि झूठ बज़ाहिर नज़र आता है लेकिन झूठ नहीं होता जी। या कोई ऐसा लफ्ज़ इख्तियार कीजिए कि जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी ये करते थे कि हर तरफ दुश्मन नज़र रखे हुए हैं कि ये एक्टिविटीज़ इनकी क्या हैं, क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे कि हमें मशरिक़ की तरफ चलना है जी। हमें मसलन नोएडा में हम बैठे हुए, हमें दिल्ली की तरफ चलना है। अब दिल्ली जाना नहीं है जी, लेकिन जाहिर ये क्या कि दिल्ली की तरफ चलना है। लोग हर तरफ से जांच लगाए हुए हैं कि किधर जा रहे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से निकले और दिल्ली की तरफ चल के और आगे चल के रास्ता घूम के दूसरी तरफ चले गए। ये बचने का एक रास्ता है, झूठ भी नहीं है, हिकमत है। ये झूठ भी नहीं हुआ और सच बोल के जो सच के खतरे थे उससे भी बच गए। तो ऐसी कोई शक्ल है तो वो कर लीजिए। मिसाल के तौर पर आप खाना खा रही हैं तो कोशिश ये कीजिए बच्चों की मौजूदगी में न खाएं। या मिसाल के तौर पर इफ्तार के वक्त में आप खा लीजिए सबके साथ में। या कह रहे हैं बच्चे नमाज नहीं पढ़ी आपने, बेटे पढ़ लिए। और जहन में ये रखिए कि हमने जो अभी कुछ देर पहले पढ़ी थी या आज या कल जो हमने पढ़ी थी उस नमाज को हम कह रहे हैं कि हाँ बेटे पढ़ ली है। यानी दिल में ये डर भी होना चाहिए और इस अंदाज में अपनी बात को रखना चाहिए कि झूठ भी ना हो और पर्दा रह जाए, सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे। हाँ, ऐसे कुछ एहतियात से काम कीजिए। झूठ नहीं होगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद सूरतों में झूठ बोलने की इजाज़त दी है। और शेख सादी भी कहते हैं कि वो सच जो फितना अंगेज हो, वो उनका जो मकूला है वो कहते हैं दरोगे मसलिहत आमेज बह अजरास्तिये फितना अंगेज। वो सच जिससे हंगामा खड़ा होता हो उससे बेहतर है झूठ बोल लेना। तो इसलिए जिससे किसी की दिल आज़ारी नहीं हो रही, किसी को नुकसान नहीं हो रहा, ऐसा कोई लफ्ज़ आप बोल देंगी तो कोई हर्ज नहीं है। जल्दी से 2 कॉलर्स हैं, उनसे बात कर लेते हैं। शबनम साहिबा प्रयागराज से सवाल पूछना चाहती हैं। बताएं बहन क्या सवाल है आपका? जी, हमने ये ख्वाब देखा था कि जो है हमारी लड़की की शादी वाली बड़ी लड़की की जी, बीच वाली की, बड़ी वाली की हो गई है। तो अब देख रहा है कि बीच वाली की हो रही है। अब ख्वाब ये देख रहा है कि दुल्हन बनी है छोटी लड़की। ठीक है, ये किस तरफ इशारा करता है मौलाना साहब जहन में रखिएगा। एक अलामत है, बच्चियों की शादी सभी की होनी है, अल्लाह खैर आफियत से कराए। उसको जिसको दुल्हन बने हुए देखा है आपने उसके लिए इंशाअल्लाह बेहतर है। अल्लाह बेहतरी का मामला फरमाएं। गुलफाम साहब बिजनौर से सवाल पूछना चाहते हैं और मुमकिन है ये हमारे आखिरी कॉलर हों। बताएं भाई गुलफाम क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। मालूम करना है कि हम जो भी अमल करता हूँ, कोई भी अमल करता हूँ, कोई भी तस्वीर वगैरह पढ़ता है तो उसका पाबंदी नहीं हो पाती, किसी भी अमल पे इस्तकामत नहीं रहती। किस तरह से 10-5 दिन करते हैं फिर छूट जाता है। किस तरह से पाबंदी हो सकती है? देखिए, इसमें थोड़ा सा अपने अज़्म को काम में लाना पड़ेगा, मजबूती दिखानी पड़ेगी। इसलिए कि सुस्ती काहिली जो है वो आदमी को रोकती है काम से।
آپ جب اس میں رکاوٹیں آنی شروع ہوں، طبیعت میں سستی آنی شروع ہو تو آپ اس پہ جم جائیے اور ضرور کیجئے۔ ہمارے ایک بزرگ تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ سستی کا علاج چستی جی۔ تو آپ جب طبیعت میں سستی کاہلی آئے، 10 دن آپ نے ایک کام کر لیا، پھر آپ کا دل نہیں چاہ رہا تو اس کو دل کو کہیے کہ نہیں ایک کام کرنا ہے تو کرو۔ جب آپ جم کے بیٹھ کے کریں گے اور اللہ سے توفیق مانگے کہ پروردگار مجھے پابندی کرنے کی توفیق دے، تو پھر پابندی کی توفیق مل جائے گی۔ عزم کامل ہو تو منزلوں کے نشاں ملا کرتے ہیں، تو عزم پختہ ہونا چاہیے۔ روبینہ صاحبہ کا سوال ہے، جلدی سے چاہتا ہوں کہ جواب مل جائے۔ بیمار رہتی ہیں، کوئی دعا؟ سورہ فاتحہ پڑھ کر دعا بھی کیا کیجئے، سورہ فاتحہ پڑھ کے پانی پہ، کھانے کی چیزوں پہ دم کر کے اور وہ بھی استعمال کیا کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک سوال حالانکہ رہ گیا، 2 ناموں کے انہوں نے معنی جاننے چاہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ کل اس کو شامل کریں۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب میری اور تمام ناظرین کی رہنمائی فرمانے کے لیے۔ تو ناظرین، راہ نجات میں آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان اطہر کو بھی اجازت دیں، لیکن آپ لگاتار دیکھتے رہیں۔ سلام، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔